मसीह यीशु के अज़ीम जलाली बाबरकत नाम में ईमान टीवी देखने वाले सब बहन भाइयों को एवेंजलिस्ट उज़्मा इकबाल की तरफ से सलाम और उम्मीद करती हूँ अज़ीज़ों आप सब मसीह यीशु में ठीक होंगे। जैसा कि हमने पिछले प्रोग्राम में ये बात शेयर की थी कि हम एक प्रोग्राम का आगाज़ करने जा रहे हैं जिसमें हमारे साथ मसीही सितारे होंगे, यानी कि मसीह यीशु के वो खुदाम, हमारी वो बहनें जो खिदमत गुज़ार हैं, उनकी ज़िंदगी से हम ये सीखेंगे, हम ये जानेंगे कि उन्होंने अपनी खिदमत का आगाज़ कब और कैसे किया, कब वो बोर्न अगेन हुए, कब उन्होंने मसीह यीशु को कबूल किया और वो अपनी खिदमत को कहाँ पे कर रहे हैं, किस अंदाज से कर रहे हैं। हम उनकी गवाहियाँ लेंगे, उनसे जानेंगे कि खुदावंद को उनकी ज़िंदगी से कैसे जलाल मिल रहा है और वो किस तरह अपनी खिदमत गुजारी का काम कर रहे हैं। तो आज हमारे साथ हमारी खिदमत गुजार बहन हैं, बाजी नसरीन हैं। बाजी नसरीन को खुदावंद अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहे हैं और बाजी नसरीन खुदा के नाम को अपनी ज़िंदगी से जलाल दे रही हैं। तो आइए हम इनसे पूछते हैं कि इन्होंने अपनी खिदमत का आगाज़ कब किया, कब ये बोर्न अगेन हुई, कब ये बपटाइज हुई, इन्होंने बपतिस्मा लिया और खुदावंद के नाम को वो कैसे जलाल दे रही हैं। जी बाजी नसरीन सलाम आपको, कैसी हैं आप? हाँ ठीक। तो बाजी आपका तलक कहाँ से है, किस इलाके से हैं आप? मैं शेखपुरा में रहने वाली हूँ। पीछे मेरे अम्मी अब्बू के शेखपुरा में मैंने आगाज़ किया है, बपतिस्मा लिया है। और जब मैंने बपतिस्मा लिया तो 1998 में लिया था। तो जब मैंने बपतिस्मा लिया तो मैंने खुदा ने मुझे एक ख्वाब दिखाया कि जो एक शख्स है, दो उसकी शक्ल के आदमी है। जो ख्वाब मुझे आ रहा था, एक पीछे है और एक आगे है और थोड़ी छोटी सी नाली है दरमियान में। तो एक कहता है आप पीछे हट जाओ और दूसरा कहता है आगे चली जाओ। और जब मैंने पीछे तो नहीं मुड़ना, मैंने कहा नहीं मैंने आगे ही बढ़ना है। तो जब मैंने खुदावंद का नाम लिया और जब मैंने बपतिस्मा सुबह को लेना था तो वैसे ही रास्ता इस तरह का मुझे सब खुदा दिखा रहा है। और वैसे ही रास्ता है, वैसे ही दरख्त है, वैसे ही पानी है जहाँ से मैंने बपतिस्मा लेना था। और जब मैंने बपतिस्मा लिया तो खुदा ने मुझे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया शहरों में, गाँव में। जब मैं कलाम की बारी आती, कलाम भी सुनाती। मेरी इतनी तलीम तो नहीं है मगर मैं फिर भी कोशिश करती हूँ आगे बढ़ने की कि यीशु मेरा साथ देता है। आमीन आमीन। देखिए बहन की गवाही कितनी खूबसूरत है। वो कहती हैं कि मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ, फिर भी खुदावंद मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। गाँवों में, शहरों में पाक कलाम में लिखा है कि उसने अक्लमंदों और दनाओं को छोड़कर हकीरों को चुना ताकि वो अपनी खिदमत उनसे ले सके। तो खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है कि वो इस चीज़ को मैटर नहीं करता कि किसी के पास डिग्री है, वो कितना पढ़ा लिखा है, किसी की काबिलियत क्या है। हमारा खुदा सिर्फ देखता है तो दिल को देखता है कि इस इंसान का दिल मेरे साथ किस कदर साफ़ है, ये किस तरह अच्छाई और पाकीज़गी के साथ मेरे साथ चल रहा है। खुदावंद हमारा खुदा जो है वो ना अकलों पे जाता है, ना शक्लों पे जाता है, ना रंग पे जाता है, ना नस्ल पे जाता है, ना मज़हब पे जाता है। हमारा खुदा सिर्फ इंसान के दिल को देखता है। तो बाजी जो है वो कहती है मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ, तो फिर भी खुदावंद उनकी ज़िंदगी से अपना काम ले रहा है। खुदावंद उनकी ज़िंदगी से अपने जलाल को जाहिर कर रहा है। बहन नसरीन की एक बहुत अच्छी बात ये है कि ये जब किसी को तकलीफ़ में देखती हैं, परेशानी में देखती हैं, तो हम इन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे कि ये उस इंसान के लिए किस कदर दुख और तकलीफ़ को महसूस करती है। जैसा कि बाजी पिछले दिनों मुझसे बात कर रही थी कि हमारी कलीसिया में बहन बीमार हुई तो इन्होंने 3 दिन का रोज़ा रखा। इसी तरह इनकी ज़िंदगी में और भी बहुत सारी गवाहियाँ हैं। मैं चाहती हूँ कि ये अपनी ज़बान से हमारे साथ 1 या 2 गवाही को शेयर करें। जी बाजी नसरीन, कोई आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी गवाही जिससे हमारे ईमान टीवी देखने वाले जो बहन भाई हैं वो बरकत पाएँ और उनकी ज़िंदगी से मसीह यीशु को जलाल मिले। मैं तो पहले एक बात कहना चाहती हूँ जो मुझे खुदा ने हवाला दिया। जब मैं इधर आने लगी थी तो 2-3 दिन पहले ना मुझे हवाला खुदा ने दिया, ये बाजी आपको पढ़ के दिखाएगी। तो मुझे नहीं पता, नहीं आता है। बाजी को ना ये इनके खूबी है, बल्कि खुदावंद इनसे बात करते हैं ख्वाब के ज़रिए, रोया के ज़रिए,
تو جب بھی خداوند ان کو کلام دیتے ہیں تو یہ شیئر کرتی ہیں کہ خداوند نے مجھے یہ کلام دیا ہے. یہ خود پڑھی لکھی نہیں ہے, پڑھ نہیں سکتی, لیکن جب خداوند کا روح ان کو ہدایت کرتا ہے یا خدا کی طرف سے ان کو کلام ملتا ہے تو پھر وہ حوالہ اپنے بچوں سے یا کسی اور سے لکھوا لیتی ہیں کہ مجھے خداوند نے یہ کلام دیا ہے. تو جیسے ہماری ان سے بات ہوئی تو باجی نے کہا کہ مجھے رات کو خداوند نے حوالہ دیا کہ آپ نے وہاں پہ جا کے یہ شیئر کرنا ہے. میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں یوحنا 6 باب اس کی 29 آیت, جس میں کچھ یوں لکھا ہے, یسوع نے جواب میں ان سے کہا, خدا کا کام یہ ہے کہ جسے اس نے بھیجا ہے اس پر ایمان لاؤ. پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے برکت کا باعث ہو. باجی اس پر تھوڑی سی آپ کے ساتھ بات شیئر کریں گی. اور میں جب ادھر آئی تو مجھے بہت اچھا لگا باجی سے ملاقات کر کے اور ان بھائی سے اور ان کے فیملی سے. اور جب میں ادھر آئی تو مجھے کوئی محسوس نہیں ہو رہا کہ میں غیر لوگوں کے پاس بیٹھی ہوں, میں اپنوں کے پاس بیٹھتی ہوں, یہ مجھے اپنے ہی لگتے ہیں. میں بہت خوش ہوتی ہوں جب دوسروں کا درد مجھے پریشان میں ہوتی ہوں دوسروں کو دیکھ کے, تو مجھے زیادہ دکھ ہوتا ہے, میں رونے لگ جاتی ہوں, میں پریشان ہو جاتی ہوں دوسروں کو دیکھ کے. جب میری باجی ہے تو وہ پریشان تھی, ان کے شوگر کی وجہ سے ان کے پاؤں میں انگلیاں کٹ گئی ہیں. تو جب میں ادھر آئی تو پھر میں نے بہت زیادہ میں روئی, چرچ میں بہت زیادہ پریشان تھی اور خداوند نے اس کو اٹھا کھڑا کیا. اور جب وہ جہاں بھی وہ جا رہی ہے باجی تو وہیں سنا رہی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے یسوع نے اٹھا کھڑا کیا. جیسے لنگڑوں کو, اندھوں کو, بیمار لوگوں کو یسوع شفا دیتا ہے, مردوں کو زندہ کرتا ہے, تو وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اور میری گواہی یہ ہے اور میں یہ گواہی بھی دے رہی ہوں, اور مجھے اندر سے بھی خوشی ہو رہی ہے کہ میں گواہی چینل پہ, یہ چینل پہ آ رہی, ایمان چینل پہ, اور میں خوش ہوں. اور جب میں ادھر آتی ہوں اور میں بہت زیادہ خوش ہوتی ہوں. اور جب باجی مجھے کہتی ہے کہ آپ نے میرے سے بات کرنی ہے تو میں بھی ان سے بات کر کے بہت زیادہ خوش ہوتی ہوں. آمین. ہاں جی, تو باجی سے ہم بات کر رہے تھے. باجی اکثر اوقات ہم سے اپنی گواہیوں کو شیئر کرتی رہتی ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ نیکسٹ ویک بھی ہم ان سے بات کریں گے. ان کی زندگی میں کچھ اور گواہیاں بہت, اگر آپ سنیں تو آپ حیران ہو جائیں گے, کیونکہ یہ لوگوں کے لیے روزوں میں ٹھہرتی ہیں, 3 دن کا روزہ رکھتی ہیں, دعائیں کرتی ہیں, راتوں کو اٹھ کر اس قدر یہ دوسروں کے لیے اپنے اندر درد رکھتی ہیں. پاک کلام میں لکھا ہے کہ ہم جو سب ہیں ایماندار مسیح کے بدن کا حصہ ہیں, اور جب بدن کے ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو دوسرے کو آٹومیٹکلی تکلیف محسوس ہوتی ہے. تو چونکہ جب ایک ایماندار بیمار ہوتا ہے, دکھ میں ہوتا ہے, تکلیف میں ہوتا ہے, تو دوسرے ایماندار کو اسی قدر تکلیف ہوتی ہے, اسی قدر پریشانی ہوتی ہے جس میں سے ایک گزر رہا ہوتا ہے. تو باجی اس تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھ کے تو دعاؤں میں ٹھہرتی ہیں, روزے رکھتی ہیں, دعائیں کرتی ہیں, اور خداوند ان کی زندگی سے اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ آج کا جو پروگرام ہے باجی نسرین کے ساتھ مل کر آپ سب کو ضرور خوشی ہوگی, اور ان کی گواہی سے, ان کی زندگی سے آپ کو ضرور برکت ملے گی. نیکسٹ ویک بھی ہم کوشش کریں گے کہ ان کی ہم گواہی لیں. ان کی کافی عرصہ جو ہے وہ اولاد نہیں ہوئی تھی, ان کے کچھ مسئلے تھے, کچھ پرابلم ہے. تو نیکسٹ ویک جو ہے ہم باجی نسرین سے اس چیز پہ بات کریں گے کہ باجی خداوند نے آپ کے اس مسئلے کو کیسے حل کیا, کیسے خداوند میں آپ آگے بڑھیں اور خداوند کی برکات سے آپ لبریز ہو رہی ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں ہم باجی نسرین سے سنیں گے. اب یہ ہمارے ساتھ رہا کریں گی وقتاً فوقتاً. ان کو بہت شوق ہے خدمت گزاری کا, ان کو بہت شوق ہے کہ میں آگے بڑھوں, میری زندگی سے مسیح یسوع کو جلال ملے, میں گھٹوں اور وہ بڑھے, میں چھپوں اور وہ نظر آئے. اور ہم ان کو اپنے ٹی وی کے ذریعے, ایمان ٹی وی کے ذریعے ہم ان کو آگے لے کر آئیں گے, تاکہ ان کی زندگی میں جو خدا نے گواہیاں قائم کی ہیں, ان کی زندگی سے جو مسیح یسوع کو جلال مل رہا ہے وہ ہمارے تمام بہن بھائیوں تک پہنچے, تاکہ ہم سب کی ایمان میں جو ہے وہ بڑھوتری آئے اور ہم سب کو ایمان کی جو ہے وہ تازگی اور پختگی ملے. خداوند آپ سب کو برکت دے.